औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ की नशरियात जहाँ जहाँ देखी जा रही है, तमाम ही देखने वाले नाज़रीन को डॉक्टर सादिया मोइन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मेट्रो वन न्यूज़ की हमेशा से कोशिश रही है कि आपके लिए अच्छे और इस्लाही प्रोग्राम तरतीब दें। इसी मुनासबत से हमने ये प्रोग्राम यकीन तरतीब दिया है। हम हर बुध और हफ्ता आपके साथ लाइव होते हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम यकीन में। आप हमें कॉल कर सकते हैं और जान सकते हैं अपने तमाम मसाइल का हल। नाज़रीन किराम, हम आपके मसाइल का हल बताते हैं कुरानी आयात, लौह कुरानी और रूहानियत के हवाले से। अल्लाह एक है, ये हमारा यकीन है और यही यकीन हमारा ईमान कामिल है। अल्लाह ताला ने ये दुनिया, ये कायनात, ज़मीन आसमान, बहुत कुछ इसमें बनाया है। सब कुछ एक दिन ख़त्म हो जाएगा, ये सब चीज़ें फ़ानी हैं, सब फ़ना हो जाएंगी, सिर्फ रब्बुल आलमीन की ज़ात होगी, ये हमारा यकीन है। और उसके बाद फिर हम रोज़े आखिरत सब उठेंगे, ये हमारा यकीन है। क्योंकि अल्लाह ताला ने जब ये दुनिया बनाई है तो उसके साथ साथ इसका ख़ात्मा भी होगा और फिर जन्नत और दोज़ख के फ़ैसले भी होंगे, ये भी हमारा यकीन है। नाज़रीन किराम, इन तमाम बातों का जो मकसद है आपको बताने का कि हमारा यकीन ईमान की सूरत में कितना मजबूत है। इस यकीन जो ना वर्ड पे ये पूरी दुनिया दलालत करती है। इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखते हुए अल्लाह ताला ने अगर हमें हर चीज़ अता की है, हमें सेहत दी है तो बीमारी भी दी है और बीमारी के लिए बहुत सारे तबीब दिए, जिसमें रूहानी तबीब भी बहुत अहमियत के हामिल हैं। इसी मुनासबत से जो हमारे मौज़िज़ रूहानी शख्सियत हमारे साथ हर प्रोग्राम में मौजूद होते हैं, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप उनको प्रोग्राम यकीन में हमारे साथ बुध और हफ्ता दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक देखते हैं। आइए अपने मौजूद मेहमान को खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं खलीफा कारी अरमान अरशद चिश्ती साहब जी। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपकी? मज़ाज बखैर? जी बेटा अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन किराम, कारी साहब के जो एड्रेसेस हैं और फ़ोन नंबर्स वो तो स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं, वो आप देख सकते हैं, लिख सकते हैं और मुलाकात का टाइम ले सकते हैं। इसके अलावा मैं चिश्ती साहब का एड्रेस एक बार आपको बता देती हूँ। मतीन गैलेक्सी मॉल ऑफिस नंबर 6, जौहर मोड़, राशिद मिनास रोड, गुलशन इकबाल, ब्लॉक नंबर 10, कराची। वक्त मुलाकात है दोपहर 2 बजे से रात 8 बजे तक। और इसके साथ साथ जितने भी नंबर्स चल रहे हैं आप उन पे कॉल कीजिए, मुलाकात का टाइम लीजिए, चाहे अपने मसाइल हल कराने के लिए या नगीने लेने के लिए, इन सब के लिए आप कॉल कर सकते हैं। अब चलते हैं हम चिश्ती साहब की तरफ और उनसे जानते हैं कि रूहानियत क्या है। इस बारे में चिश्ती साहब आप क्या कहते हैं? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बागिरदाब बला उस्ताद कश्ती ज़ईफ़ाने शिकस्ता रातु पुश्ती बहक के ख्वाजा उस्मान हारूनी मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती। डॉक्टर साहब से पहले तो मैं अपने नाजरीन, सामाईन, बुज़ुर्ग, बहन, भाई, मर्द, औरत, बच्चे सबको अस्सलामु अलैकुम कहूँगा और खैरियत अल्लाह से नेक मतलूब हूँ। जो सवाल आपने किया रूहानियत, मैं पहले भी अपने प्रोग्राम में ये बात हम बता चुके हैं कि रूहानियत एक वसी इल्म है। रूहानियत तालीम इल्म से हट के एक चैप्टर है ये। रूहानियत का मकसद अल्लाह का कुर्ब हासिल करना, बिलखसूस अल्लाह का कुर्ब हासिल करना, अपनी ख्वाहिशात को मार कर अल्लाह की राह पे चलना, बिलखसूस अल्लाह की राह पर चलना और अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक अल्लाह की रज़ा के लिए तमाम मामलात को सर अंजाम देना, ये रूहानियत है। आज आप देखें दुनिया में जितने भी औलियाए अज़ाम हैं, औलियाए कराम हैं, अल्लाह के मुकर्रब हैं, अल्लाह के पसंदीदा हैं, अल्लाह के इनाम याफ्ता हैं। बिल्कुल, ये वही लोग हैं जिन्होंने अपनी ख्वाहिशात को दफन करके बिलखसूस रब्बे कायनात की रज़ा के लिए तमाम अमर को सर अंजाम दिया। बिल्कुल, तो रूहानियत ये नहीं कि किसी एक के लिए मखसूस है जी, तमाम मखलूक रब की है। बिल्कुल, तमाम इंसानों को रब ने पैदा फरमाया है। जी जी। अब जिससे रब तौफीक दे, जिससे रब चाहे जी, क्योंकि कुरान भी ये कहता है कि हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये हदायत है
متقیوں کے لیے، متقیوں کے لیے یہ ہدایت متقیوں کے لیے. تو جب قرآن فرما رہا ہے تو ہم تو اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. بالکل بالکل. تو اسی طرح جسے اللہ چاہے، جسے اللہ پسند کرے، بالکل اللہ اپنے بندے سے جو چاہے جس طرح کام لے، یہ رب جانتا ہے بہتر. بے شک. اور رب وہ مخصوص کر دیتا ہے پھر اس سسٹم میں اس بندے کو، اس نظام کے لیے کہ اس نظام میں جا کے میری مخلوق کی خدمات کی جائے. تو یہ روحانیت ہے. سبحان اللہ. جی بالکل. اچھا، اصل میں حضرت روحانیت جیسے آپ نے کہا کہ ہر کسی کے لیے، تو اس میں بھی جب انسان کا خود بخود اللہ کے حکم سے، یقینی طور پہ ہر کام اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، دل اس طرف متوجہ ہوتا ہے یا مطلب جیسے جو آپ کے پیر و مرشد ہیں اور جیسے ہوتے ہیں اللہ والے، تو کیا وہ اپنی مرضی سے بندوں کو چنتے ہیں کہ یہ اس لائق ہے کہ اس کو کچھ عطا کیا جائے، ایسا کچھ ہوتا ہے؟ دیکھیں، اللہ کا جو ولی ہوتا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میں ان کی نگاہ بن جاتا ہوں، ان کی زبان بن جاتا ہوں، ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں. جی. جب اللہ ان کو یہ صفات دے دیتا ہے، عنایت فرما دیتا ہے، پھر وہ بھی اللہ کے حکم سے ہی سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. اپنی مرضی شامل نہیں ہو سکتی اس کے اندر، بالکل. کیونکہ اللہ ہی توفیق دیتا ہے، اللہ ہی ہدایت دیتا ہے، اللہ ہی حکم دیتا ہے ان تمام معاملات کو. جیسے میں نے پہلے ابھی یہ عرض کیا نا کہ اللہ منتخب کرتا ہے ان بندوں کو اپنے تمام کام کو سر انجام دینے کے لیے، پھر ان کے ذریعے اللہ اپنے کام لیتا ہے. تو اسی طرح جب اللہ کے حکم سے ان کو جب حکم ہوتا ہے تو پھر وہ سارا سسٹم ہے اس بندے کو لے کر آتے ہیں. صحیح. ناظرین کرام، اصل میں روحانیت کیا ہے، اس کے سیکھنے کے کیا طریقے ہیں، یا یہ منتخب لوگوں کو دی جاتی ہے، یا بندے کے اعمال اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ اسے خود بخود منتخب کر لیا جاتا ہے، یہ ساری باتیں تو ہم سن رہے ہیں چشتی صاحب سے. اصل میں دعا اور یقین کیا ہے؟ دعا اور یقین وہ چیزیں ہیں جو ہمیں دکھتے نہیں ہیں، ان میں کوئی رنگ نہیں ہے، لیکن جب یہ رنگ لاتے ہیں، جب ہم دعا کرتے ہیں اور اس یقین کے ساتھ کہ وہ قبول ہوگی بارگاہ الہی میں، تو کہنے کو میں نے آپ کو بولا نا کہ دعا اور یقین نظر نہیں آتے، لیکن جب یہ رنگ لاتے ہیں تو ایسے ہو جاتے ہیں کہ زندگی میں رنگ بھر جاتے ہیں. کیونکہ جب ہم اللہ رب العالمین پہ اعتماد کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، کوئی کام شروع کرتے ہیں تو اس یقین کے ساتھ کہ رب العالمین اس کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے گا، وہ ضرور کامیابی عطا فرماتا ہے. ناظرین کرام، ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ جی میں کراچی سے بات کر رہی ہوں، میرا نام سمیرہ ہے. جی سمیرہ، کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ میں ایکچولی ابھی نئے گھر میں شفٹ ہوئی ہوں، اور وہاں سے میں نے ایک دعوت کی تھی اور اس دن سے ہی میں بیمار ہوں، اور آپ یقین کیجیے مجھے آلموسٹ 3 ویکس ہو گئے ہیں کہ آئی ایم آن بیڈ. سمیرہ، آپ اپنی والدہ کا نام بتائیے، آپ کی چشتی صاحب سے بات کراتے ہیں تاکہ وہ اگر کچھ مزید پوچھنا چاہیں. جی میری والدہ کا نام زرینہ انصار ہے، اس کا انتقال پچھلے سال ہی ہوا ہے. اچھا، چشتی صاحب بات کریں. جی سمیرہ بہن، آپ کا جو سوال ہے کہ آپ 2 یا 3 ہفتے ہوئے ہیں شفٹ ہوئے ہیں نئے مکان میں، اللہ تعالیٰ 3 ہفتوں سے بیمار ہو گئی ہیں جب وہاں جا کے. آپ ہماری بات کو ذرا توجہ سے سنیے گا، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے. باقی تو اللہ ہی ہے، اللہ اپنا فضل فرمائے گا. آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ خود یا کسی بھی قاری صاحب کو بلا کے سورۃ بقرہ جو ہے ایک ہی نشست میں وہاں تلاوت کروائیں، اور روزانہ رات کو سونے سے پہلے سورہ حشر کی جو آخری 2 آیات ہیں بالخصوص 63 مرتبہ پڑھ کے پورے گھر پہ دم کیجئے، اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ. اور سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 جو ہے، میں پہلے بھی کئی پروگراموں میں لوگوں کو بتا چکا ہوں، بہت اکثیر ہے، اس کو 33 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے 5 وقت پانی وہ پئیں. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اللہ مسبب الاسباب ہے، اپنے فضل سے، اپنے کرب سے. اگر خدا نخواستہ وہاں کوئی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو تنگ کر رہی ہیں، وہ بھی دور ہو جائیں گی اور آپ روبہ صحت ہو جائیں گی. لیکن یقین کے ساتھ، مکمل یکسوئی کے ساتھ اس کو پڑھیں، اللہ انشاءاللہ تعالیٰ بالخصوص اپنا فضل فرما دے گا. انشاءاللہ آپ
अल्लाह ने चाहा तो चंद दिनों में बेहतर हो जाएंगे। चिश्ती साहब, इन्हीं खातून की कॉल से एक बात मेरे जहन में आती है कि जब कोई इंसान बड़ी मेहनत से कोई चीज़ हासिल करता है, वो चाहे घर है, उसका कोई कारोबार है या कोई भी मकाम है, तो लोगों को इस हवाले से आप क्या अवेयरनेस देंगे? किसी की खुशी से बजाय जलने के, हसद करने के, रश करना चाहिए। क्योंकि हासिद क्या होता है, नागानी तौर पर अपनी नेकियां जला रहा होता है। किस तरह जैसे एक आग जो सूखी लकड़ी को जला देती है, उसे पता ही नहीं होता कि मैं हकीकत में अपना नुकसान कर रहा हूँ। इस हवाले से आप थोड़ी सी अवेयरनेस दें। जी बिल्कुल, हम अपने प्रोग्राम में जो मैसेज देते हैं वो यही प्रोग्राम हम बात कह रहे हैं। अगर हम इस बात को बात भी ले, कॉलर ले लें पहले इस्लामाबाद से। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम यूसुफ। मैडम वालेकुम अस्सलाम। जी यूसुफ, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैडम इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ। जी यूसुफ इस्लामाबाद से हमारे साथ हैं। जी पूछें, क्या पूछना चाहते हैं? मैडम मैंने ये पूछना था कि मेरे घर में कोई बड़े मसाइल हैं, परेशानियां हैं, बीमारी जान छोड़ती और हालात भी बदल टांग होती जा रहे हैं और कर्जे में बड़ा फंस गया हूँ। जो काम करता हूँ वो उल्टा हो जाता है। अच्छा जी, कर्ज में फंस गए। वालदा का नाम बता दीजिए। वालदा का नाम फातिमा बीबी है। फातिमा रिजवी। जी चिश्ती साहब, ये मसला है, आपने कुछ और पूछना है इनसे? जी ये कर्ज में फंस गए, परेशानियों में फंस गए। यूसुफ साहब को हम बताते हैं इसका हल क्या है। यूसुफ भाई, यूसुफ आपको ऑन एयर जवाब देते हैं, सुनिए। अगर हमें सुन रहे हैं तो गौर से बात को सुन लीजिए कि जो मसले आपने बताए हैं इसके हल के एतबार से हम आपको बताएं कि सूरह यूसुफ है। कोशिश करें कि रात को सोने से पहले 7 मरतबा इसकी तलावत कीजिए, अव्वल व आखिर 11-11 दफ़ा दरूद इब्राहीम के साथ। इसके साथ साथ बीमारी के एतबार से सूरह यासीन आयत नंबर 9 है। हर नमाज के बाद कोशिश करें कि 33 मरतबा तलावत करके पानी पे दम करके पानी पीजिए। इसके साथ साथ गुजारिश आपसे ये करते चलेंगे कि नगीना जो है आप इसके साथ अगर पहने तो उसमें ओपल पहन लें या फिर मरजान, दोनों में से कोई एक पहन लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत गफ़ूर और रहीम है। वो रहमत बेकरां हैं, वो बहाने ढूंढता है अपने बंदे पे अपना फ़ज़ल फरमाने के लिए, लेकिन शर्त यह है कि बंदा वो रास्ता अपनाए। आप इस यकीन के साथ मुकम्मल यकसुई के साथ इसको कीजिए। मेरे रब ने चाहा तो 11 दिन के अंदर अंदर इसमें पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलेगा इंशाल्लाह। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, शमा खालिद कराची से, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शमा। वालेकुम सलाम। जी शमा, क्या पूछना चाहती हैं? मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मेरे बेटे का कारोबार बिल्कुल ठीक था, अभी कुछ काम में हाथ डालता है तो उनका काम खराब हो जाता है मेरे बेटे का ना। अच्छा, अपने बेटे के बारे में कारोबार का पूछना चाहती हैं? जी, और ये शान बेटा मेरा दूसरा, उसका कारोबार भी ऐसे ही है। उसकी वीडियो की दुकान है और वो आगे बढ़ना चाहता है, पीछे हो जाता है। उनकी परेशानी से नहीं दूर हो रही है। चिश्ती साहब, आप कुछ पूछना चाहते हैं? जी बस नाम वो जो बड़ा बेटा बताया, नाम बता दीजिए अपने बड़े बेटे का। छोटे बेटे का नाम जीशान, छोटे का नाम आजाद न्याजी, बड़े का नाम जीशान न्याजी। सही, जीशान न्याज। अच्छा, ओके, अल्लाह हाफ़िज़। जी मेरी बहन, आपको बता देते हैं हम, शमा बहन, बच्चों से ये ज़रूर सख्ती के साथ आप उनसे नमाज की पाबंदी करवाएं, नमाज पढ़ें। जब आप काम पे जाएं तो दुकान खोलने से पहले आप कोशिश कीजिए कि सूरत बकरा की आयत नंबर 201 है, इसको 33 मरतबा तलावत करें, अव्वल व आखिर 11-11 दफ़ा दरूद इब्राहीम के साथ। और उनसे ये कहें कि बिलखसूस रात को सोने से पहले एक तस्बीह सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात ये तस्बीह करें, और इसके साथ साथ 1009 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहु या काज़ियुल हाजात, इसको अपना मामूल बना लीजिए। मेरा रब बड़ा करीम है, इंशाअल्लाह तबारक ताला जब आप इसको इस यकीन के साथ, क्योंकि यकीन ही सब कुछ है, रब को किसी ने देखा नहीं है लेकिन यकीन है कि रब है, तो इस यकीन के साथ जब आप करें, पढ़ें, अल्लाह ने चाहा तो इसमें बरकत पैदा होगी और चंद दिनों में ही अच्छे असबाब पैदा हो जाएंगे। अल्लाह मुसब्बिलुल असबाब है। बेशक। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, नियाज कराची से, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम नियाज। वालेकुम सलाम सिस्टर, कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, दुआएं आपकी। जी नियाज, क्या पूछेंगे? सिस्टर मैं ये पूछना चाहता हूँ, मुझे मैदे का मसला, मैं काफ़ी इलाज भी करवाया लेकिन उसका कोई। अच्छा, मैदे का मसला, वालदा का नाम बता दीजिए। बसरा बीवी। जी सही,
جی نیاز ڈاکٹر صاحب آپ جیسی صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی نیاز بھائی، آپ نے جو معدے کے السر کے حساب سے بتایا، ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ دعا اور دوا دونوں سنت ہیں، ڈاکٹر کو بھی دکھائیں، اس کا میڈیکلی حل ہے وہ بھی کیجئے، روحانی حل ہم آپ کو بتا دیتے ہیں یہ بھی ساتھ کیجئے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ اب میں روحانی چیز جو وظیفہ یا پڑھنے کے لیے دیا جاتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ جو کام آپ کا اگر دیر میں ہونا ہے تو جلدی ہو جائے۔ آپ سے یہی گزارش ہے کہ میڈیکل بھی ساتھ میں جاری رکھیں، جو میڈیکل ڈاکٹر آپ کو بتا رہا ہے، جو دوائیں دے رہا ہے وہ ضرور کھائیں، اس کو ترک مت کیجئے۔ اس کے ساتھ آپ سورہ کاف کی آیت نمبر 16 ہے، سورہ کاف آیت نمبر 16، اس کو 33 مرتبہ تلاوت کر کے 5 مرتبہ ہر نماز کے بعد پانی پہ دم کر کے پانی پیجئے، دونوں ہاتھوں پہ اس کو دم کر کے پورے جسم پہ پھیریے۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس تکلیف سے نجات دے گا اور آپ روبہ صحت ہوں گے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ آمین۔ ہمارے ساتھ ناظرین ایک اور کالر موجود ہے، شائستہ اسلام آباد سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم شائستہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شائستہ پہلے تو ٹی وی کا والیوم بند کر دیں۔ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں جی۔ جی شائستہ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ میرے سر میں بہت شدید درد رہتا ہے اور اچھا، مسلسل رہتا ہے، اکثر رہتا ہے۔ والدہ کا نام بتائیں۔ والدہ کا نام خوشنودہ بیگم ہے، اور اس کے سر کے درد کی وجہ سے نا معدے کی بھی بہت تکلیف ہو گئی ہے۔ صحیح سمجھ گئے ہم آپ کو۔ چشتی صاحب کچھ اور پوچھنا ہے آپ نے؟ جی بس شائستہ بیٹا بہن، گزارش یہ ہے کہ جو آپ نے سر کے درد کے حوالے سے بتایا تو آپ کو بتاتے چلیں کہ جب آپ سر میں درد محسوس کریں اس حالت میں یا پھر 5 وقتہ نماز کے بعد سورۃ واقعہ کی آیت نمبر 19 ہے، سورۃ واقعہ آیت نمبر 19 11 مرتبہ پڑھ کے اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے سر پہ اپنا سیدھا ہاتھ رکھ کے اس پہ دم کیجئے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ اس سے فوری ریلیف ملے گا آپ کو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے یہ گزارش کرتے چلیں کہ سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 14 یہ رات کو سونے سے پہلے ایک تسبیح کیا کیجئے، یہ کر کے اپنے اوپر دم کیجئے، اللہ نے چاہا تو بہت جلد اس تکلیف سے اللہ پاک آپ کو نجات دے دے گا۔ اس کے ساتھ اگر آپ نگینہ پہننا چاہیں تو نیلم یا پھر سرخ عقیق، ان دونوں میں سے کوئی ایک پہن لیجئے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گی بہت جلد ان تمام تکالیف سے اللہ آپ کو نجات دے دے گا۔ آمین۔ جیسے صاحب ہم اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہیں بات چیت کے، جو ہم پوچھ رہے تھے رشک اور حسد، کہ عوام کو یہ علم ہونی چاہیے کہ رشک اور حسد میں کیا فرق ہے اور فائدہ اور نقصان کس کا اپنا ہے؟ دیکھیں رشک یہ ہوتا ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ اللہ کی وحدانیت بیان کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ اللہ تو بڑا عظیم ہے، تیرے فضل سے اس کو یہ چیز ملی، اس میں محبت کا عنصر شامل ہوتا ہے۔ یقینی طور پر حسد میں جو ہوتا ہے وہ نفرت اور جلن شامل ہوتی ہے۔ یہ ایک قدرتی امر ہے، انسان کے ساتھ ہے۔ انسان جو بھی ہے خواہ خواہ ہی اس آگ میں جل رہا ہوتا ہے، حالانکہ ٹوٹل نقصان اسی کا ہو رہا ہوتا ہے، صحیح، لیکن یہ ایک سسٹم ہے، چل رہا ہے عرصہ دراز سے، ایسا ہوتا ہے، فطرت میں شامل ہے انسان کی۔ تو یہ حسد و جلن ایک الگ میٹر ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ رشک ضرور کریں، اللہ ہے جس کو چاہے جس چیز سے نوازے، کیونکہ اس کے خزانوں میں کوئی کمی تھوڑا ہے، وہ تو رب ہے، اس کا اپنا ایک طریقہ ہے دینے کا، کسی کو دے کے آزماتا ہے، کسی کو لے کے آزماتا ہے۔ تو گزارش ہم یہی پروگرام کے توسط سے کرنا چاہیں گے کہ حسد اور کینہ سے بچا جائے، جتنا بچیں گے آپ جی رش کریں، اپنے مانگیں ان کے توسط سے۔ ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم راہیل۔ وعلیکم السلام میم۔ ہاں جی راہیل، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہا ہوں۔ کراچی سے بات کر رہے ہیں، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ یہ قاری صاحب سے مجھے یہ معلومات لینی تھی۔ ہاں جی بات کریں۔ رات کو پوری رات نیند نہیں آتی ہے اور بے نہیں رہتی ہے، صبح جب میں اٹھتا ہوں تو دماغ میں شدید درد ہوتا ہے مجھے۔ راہیل صاحب والدہ کا نام بتا دیجئے۔ مختار۔ جی چشتی صاحب۔ راہیل صاحب جو تکلیف آپ بتا رہے ہیں، ہم آپ سے یہی گزارش کریں گے کہ اپنے جو آپ کا ڈاکٹر ہے اس سے بھی رجوع کریں،
उससे भी अल्लाह ने चाहा तो आपको अफाका होगा। बाकी जो आपने बताया मैं पहले ही बता के हटा हूँ कि सूरत वाक़या की आयत नंबर 19 है, इसको 11 मरतबा तलावत करके अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ के सीधे हाथ को सर पे रख के दम कीजिए। अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, अल्लाह शफा देने वाला है। इंशाअल्लाह ताला इस तकलीफ़ से अल्लाह आपको निजात दे देगा। आपसे दूसरा ये है कि अगर आप साथ में नगीना पहने, इसमें नगीना आप ज़मुर्द या फिर इसमें लाजवर्द, इन दोनों में से कोई एक या दोनों का कम्बिनेशन बना के पहनिए। इस तकलीफ़ से इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपको निजात मिलेगी। जी ज़रूर। नाज़रीन करम, यहाँ जब आप कॉल कर रहे होते हैं, क्योंकि कॉल्स का एक तांता बंधा हुआ होता है, अगर आपकी कॉल नहीं मिलती है तो हमारे नंबर्स स्क्रीन पे चल रहे हैं, यानी कि चिश्ती साहब के पर्सनल नंबर, टेलीफोन नंबर है, उनके मोबाइल नंबर और एड्रेसेस ये चल रहे हैं स्क्रीन पे। आप इसको नोट करके उनसे बिलमुशाफा मुलाकात कर सकते हैं और अपने मसाइल का हल जान सकते हैं। और इसके अलावा आपने नगीने चाहिए तो वो भी जो ना चिश्ती साहब आपको बताएंगे। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात कर रही है, कहाँ से? मैं कराची से बात कर रही हूँ। आपका ये प्रोग्राम मैंने अभी लगाया है, जो देख रही हूँ। जी अभी जो इन्होंने बताया है कारी साहब ने कि जो सूरत यासीन जो पढ़नी है ये सब लोगों के लिए पढ़नी है, यानी कि आप पूछ रही हैं जो बताई थी वो सब लोग पढ़ सकते हैं? जी बेशक वो सब लोग। मेरे मैदे में बहुत तकलीफ होती है और मेरे जिगर की मुझे मसला था, वो तो मेरा खत्म हो गया है। हेपेटाइटिस का इलाज था, मगर अब पैरों में हाथों में तकलीफ बहुत होती है। रात को मुझे नींद नहीं आती, पेट में भी दर्द होता है। आपसे गुजारिश यही है कि सूरह यासीन की जो आयत नंबर 9 बताई गई है ये बहुत मुजर्रब है। अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल से ये आपको बहुत अफाका देगी। इसको मुसलसल कर लीजिए, कम से कम 41 दिन तक कीजिए। हर नमाज के बाद इसको 22 मरतबा तलावत कर लीजिए। 22 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके इसको आप 5 वक्त पिए डेली। इंशाल्लाह अल्लाह के घर में पूरा यकीन है हमें कि आप चंद दिनों में ही इंशाल्लाह आप खुद बताएंगी कि अल्लाह का फजल हो गया आपके साथ, इस तकलीफ से निजात मिल गई आपको इंशाल्लाह। अच्छा चिश्ती साहब, अक्सर कॉल्स ये आती हैं कि रोज़गार के हवाले से लोगों को बड़े मसाइल हैं, कोई काम शुरू किया तो वो गड़बड़ हो गई या कर्ज में फंस गए, या कोई ऐसा वजीफ़ा या दुआ जो हमारे कॉलर जानना चाहते हैं कि अगर उनको प्रॉब्लम है, यहाँ कॉल नहीं मिलती, कोई रोज़गार के हवाले से छोटी सी दुआ या वजीफ़ा तो आवाम इजाज़त के साथ आपके कर सके। जी वो मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि फजर की नमाज के बाद एक तस्बीह ज़रूर करें, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहुल अज़ीम, अव्वल व आखिर 11 दफ़ा दरूद इब्राहिम के साथ। और नमाज की पाबंदी के साथ साथ हर नमाज में सूरह हशर की जो आखिरी 2 आयात हैं वो 22 मरतबा तलावत किया कीजिए। इंशाअल्लाह ताला जब आप सिद्क़ के दिल से उस रब को पुकारेंगे तो वो रब सिर्फ बहाने ढूंढता है अपना फजल करने के लिए। आप कोशिश करें, बाकी तो अल्लाह ने फजल फरमाना है और अल्लाह ही है सब कुछ। क्योंकि मेरे मुर्शिद आली मरतबा फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के सिवा कुछ भी नहीं है। और बंदे को अल्लाह से जोड़ा जाए। जब बंदा अल्लाह से जुड़ेगा तो अल्लाह वो ज़ात है, वो ताकत है जो हर वक्त अपने बंदे पर मेहरबान होने के लिए बहाने ढूंढता है। जैसे चिश्ती साहब आप सब कॉलर्स को दुआ भी बता रहे हैं और उनके नाम के साथ नगीने भी बता रहे हैं, तो ये नगीनों की अहमियत, अफादियत और इसकी असरात इंसानी ज़िंदगी पे। देखिए मैंने पहले भी आपको ये बात पहले प्रोग्राम में हमने बताई है कि सूरह रहमान में अल्लाह ने 2 जगह सूरह आयत नंबर 22 है और आयत नंबर 58 है जी कि मिसल दे के समझाया गया। अल्लाह ने याकूत मरजान को मिसल दे के समझाया। बिल्कुल हम उस थोड़ा सा जोर दे के सोचें तो समझ आएगी कि अल्लाह को ये चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद हैं, तो अल्लाह ने मिसल दी ना उनकी। जो चीज़ अल्लाह को महबूब है उसकी मिसल दी गई, तो हकीकत तो इनकी ये आ गई। अब असरात मैंने जैसे पहले भी कई बार कह चुका हूँ कि अल्लाह ने ये जो कायनात तख्लीक दी है इसमें बेशुमार चीज़ें हैं, इंसान, हैवानात, चरिंद परिंद, हशरातुल अर्ज़ हैं, मादनियात, नबातात, अल्लाह ने सब की एक एक तस्बीह मुकर्रर कर दी है। अच्छा, सब अल्लाह की जो मखसूस तस्बीह उनके लिए वो कर रही हैं। इसी तरह ये नगीने भी अल्लाह की एक मखलूक है जो अल्लाह की वहदानियत बयान करती हैं, अल्लाह की तस्बीह करती हैं। बिल्कुल। इसको देने से
मतलब ये वाज़ा हमारा होता है। देखें, हमने ये सुना कि 7 रंग हैं। जी जी। जब आप नगीना पहनते हैं, इनके ऊपर जब सूरज की शुआएं पड़ती हैं जी, तो ये इनकी जो शुआएं हैं इसमें मुनक्स होकर आपकी बॉडी में अच्छा जिस चीज़ की कमी है उस कमी को पूरा करती अच्छा, है। माशाल्लाह, इंसानी जिस्म में जो कमी है उसको पूरा करती हैं। अगर कोई बंदा डल है तो उसको कुव्वत मिलती है, सोचने समझने की अगर सलाहियत कम है तो अल्लाह के हुक्म से उसमें बढ़तरी होती है, उसमें कुव्वत आती है। तो इसी तरह ये मामलात बढ़ते जाते हैं। कॉल ले लेते हैं चिश्ती साहब। नाज़रीन, हमारे साथ कॉलर मौजूद है, शाजिया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाजिया। वालेकुम सलाम। जी शाजिया, कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। शाजिया, पहले तो आप एक काम कीजिए, टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें ताकि हम आपकी बात समझ सकें। रावलपिंडी से शाजिया हमारे साथ है, उनका मसला जानते हैं। जी शाजिया, बताइए। जी, मुझे वो अपने जाती घर के लिए कुछ पढ़ने के लिए बताएं। जाती घर के लिए बिल्कुल बताते हैं। आपकी वालदा का नाम? खुर्शीद। खुर्शीद। चिश्ती साहब, आप कुछ पूछना चाहते हैं मजीद? जी शाजिया बेटा, आपने जो सवाल किया है ज़ाती घर के लिए, अल्लाह देने वाली ज़ात पाक है। अल्लाह इंशाअल्लाह ताला अच्छे असबाब पैदा फरमाएगा आपके लिए। गुजारिश ये ही है कि नमाज पंजगाना के साथ साथ सूरह हशर की आयत नंबर 23, सूरह हशर पारा नंबर 28 है, आयत नंबर 23, इसको हर नमाज के साथ आप 33 मरतबा कीजिए। ज़्यादा कर रहे हैं तो आपकी मर्ज़ी है अगर आपके पास टाइम हो। और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी इनकसारी से अपनी मनाजात कीजिए। अल्लाह मुसब्बुल असबाब है, अपने गायब के ख़ज़ानों से, अपनी मेहरबानी से इंशाअल्लाह तबारक ताला जो आपके हक़ में बेहतर हो अल्लाह आप पे अपना फ़ज़ल फरमा देगा। इसको तसलसल के साथ कीजिए, इंशाअल्लाह फिर देखिए अल्लाह पाक मदद फरमाएगा। आमीन। चिश्ती साहब, एक सवाल मेरे जहन में आता है कि जैसे आजकल की जो औलादें, उन्हें अगर वालिदैन कुछ अच्छी बात बताते हैं कि बेटा ये अच्छा नहीं है और ये आपके लिए नुकसानदेह होता है, तो औलाद का ये जवाब आता है पलट के, जी अब ऐसा नहीं होता, ये आपके ज़माने में होता था, ठीक है ना। और बाज़ औक़ात बच्चों को ये बात समझ में नहीं आती, जो बुराई अज़ल से बुराई थी वो अब तक बुराई ही रहेगी, वक्त और ज़माने के साथ अच्छाई नहीं बन जाएगी। तो ऐसी औलादों को राह रास्त पे लाने के लिए, कि हम खुद तो उनसे कह नहीं सकते जी कुछ पढ़ें, कि वालदा या वालिदैन में कोई पढ़ना चाहे, कोई वजीफ़ा या कोई दुआ ऐसी बताइए। पहले कॉल ले लेते फिर इसका जवाब देते। जी, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। अभी हम आपका प्रोग्राम देख रहे थे बाजी, तो हमें कुछ पूछना था। हाँ जी भाई, बिल्कुल पूछिए। नाम बताइए अपना और अपनी वालदा का। मेरा नाम मोहम्मद शरीफ है और वालदा का नाम कुंदन माई। ठीक है जनाब, क्या पूछना चाहते हैं? हमने एक दुकान खोली है हेयर ड्रेसर की, तो कारोबार बिल्कुल ही नहीं है, 2 महीने होने को है। अच्छा, चिश्ती साहब आप कुछ पूछना चाहते हैं? जी, मोहम्मद शरीफ नाम बताया है। जी, मोहम्मद शरीफ इनका नाम है और हेयर ड्रेसर की शॉप है जो चल नहीं रही है। शरीफ भाई, आपसे गुजारिश यही करेंगे कि हर बार हम यही बात कहते हैं कि नमाज की पाबंदी, नमाज किसी हालत में माफ़ी नहीं है। अल्लाह ने आसानियाँ तो दी हैं इसके अंदर, लेकिन मुआफ़ी नहीं दी किसी हालत में भी। तो नमाज पढ़िए। नमाज पंजगाना के बाद आप हर नमाज के बाद सूरत निसा आयत नंबर 85 पारा नंबर जो है 4 है, इसमें है हर नमाज के बाद 33 मरतबा तलावत कीजिए, यकीन के साथ, इस यकीन के साथ कि अल्लाह है सब कुछ, अल्लाह मदद फरमाने वाला है। बात यह है कि हमारा राज़िक रब है, ज़िंदगी और मौत रब के हाथ में है। लेकिन आज के दौर में हम अल्लाह ने जिस चीज़ का वादा किया है उसी के पीछे भाग रहे हैं, जिस चीज़ का वादा नहीं किया उसके लिए हमारी कोई कोशिश नहीं है। रिज़्क़ का रब ने वादा किया कि मैं आपको हर हालत में पहुंचाऊंगा, तो हमारी भाग दौड़ सिर्फ रिज़्क़ के पीछे है। बख्शिश का वादा नहीं किया रब ने, उसके लिए हम कुछ भी नहीं करते। आप इस यकीन के साथ कि अल्लाह राज़िक है, अल्लाह देने वाला है, और इंशाअल्लाह ताला जब आप मुकम्मल यकसुई के साथ उस बारगाह, उस रब करीम की बारगाह में इल्तिजा करेंगे तो इंशाअल्लाह वो ज़रूर सुनेगा। बहुत जल्द इंशाअल्लाह आप देखिएगा बहुत बेहतरी इसमें हो जाएगी। नाज़रीन, हमने जो बात पूछी थी औलाद के फर्माबरदार हो जाए ये वजीफ़ा, तो हम इसका जवाब देंगे अपने नाज़रीन को इस ब्रेक के बाद। आपके और हमारे दरमियान एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम यकीन में।
اور ہمارے ساتھ موجود ہیں خلیفہ قاری ارمان ارشد چشتی صاحب، جو بتا رہے ہیں آپ کے مسائل کا حل اور آپ کے نام کے اعداد کے مطابق نگینوں کا انتخاب۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اولاد اگر نافرمان ہے تو اس کو راہ راست پہ لانے کے لیے والدین کوئی دعا یا وظیفہ کر سکتے ہیں، یہ جانتے ہیں ہم ارمان صاحب سے۔ سر جو آپ کا سوال ہے کہ آج کا دور، جی ہم نے دیکھا بھی سنا بھی، جو ہمارے دادا دادی والدین جو ہوتے تھے تو کچن میں ہی علاج تھا اس وقت۔ بالکل بالکل، کوئی تکلیف ہوئی، دانت میں درد ہے تو لونگ رکھ دیا، بالکل بالکل، کان میں تکلیف ہے تو وہ فائدہ بھی لہسن ہوتا تھا ہمیں جی بالکل اس وقت، ایسا ہی تھا۔ جی بالکل لیکن موجودہ جو دور ہے یہ اینٹی بائیوٹک کا دور ہے۔ بالکل وہ کچن اب نہیں رہے جو کچن تھے، صحیح، کہ وہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ہماری جو دادی تھیں تو وہ لال مرچوں کو کنڈی سوٹے میں رگڑ کے وہ ہانڈی میں ڈالنا، ان کا ذائقہ تاثیر بالکل الگ ہی تھی۔ اب تو ہر چیز آپ کے پاس ریڈی میڈ آ گئی، آرٹیفیشل آ گئی، اس میں ملاوٹیں بے شمار، وہ تو وقت ہی نہیں رہا۔ اب وہ علاج کچن میں کہاں رہا، نہیں رہا۔ بالکل اولاد وہی بات ہے کہ اینٹی بائیوٹک، بچے کو ماں کے پیٹ میں ہی اینٹی بائیوٹک مل رہی ہے، ڈاکٹر اسی کو شروع کروا دیتے ہیں۔ تو جو اینٹی بائیوٹک کی پیداوار ہے یہی معاملات ہیں۔ اور پھر ہم نے جو پڑھا، جو اولیاء اعظام جو اللہ کے ولی گزرے ہیں ان کی ماؤں کے جو ہم نے واقعات پڑھے ہیں کہ جب بچے کو اگر فیڈ کروایا تو درود پاک کا ورد جاری ہے، اور سرکار غوث پاک کے حوالے سے کہ آدھے سے زیادہ قرآن پاک ماں کے پیٹ میں ہی پڑھ لیا تھا۔ تو وہ سسٹم، اور آج کل کی مائیں تو وہ موبائل پہ لگی ہوئی ہوتی ہے، وہ نیٹ نے ہمیں، انٹرنیٹ نے ہمیں ایک تباہی کے دہانے پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ فائدے ضرور ہیں لیکن نقصانات بھی بے شمار ہیں۔ اب والدین توجہ رکھتے نہیں اولاد کے اوپر، توجہ دیتے نہیں ہیں، جب وہ بگڑ جاتے ہیں تو پھر رونا شروع ہو جاتا ہے کہ اولاد نافرمان ہو گئی۔ گھر میں بچے کو شروع سے ہی اگر آپ کوشش کریں کہ نماز قرآن کی طرف راغب کریں، اللہ کا کلام وہ چیز ہے کہ جب سنا جائے یا سنایا جائے تو ایسا سحر طاری کرتا ہے انسان پہ، اپنے اثرات چھوڑتا ہے۔ لیکن وہ بات تو ہے نہیں۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں جب نماز پڑھنے مسجد میں جاتا تھا تو مولانا حضرات واعظ دیتے تھے کہ ایک دور آئے گا، آقا کریم نے فرمایا کہ گھر گھر میں ناچ گانا ہوگا، بالکل بالکل، مسجدوں میں ساز بجیں گے۔ اچھا اس وقت نوجوانی تھی، ابھی 15-16 سال کی عمر تھی، تو سمجھ نہیں آتا تھا کہ مولانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ جی ارمان صاحب اگر آپ کی بات روکوں ایک کال لے لیں بیچ میں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں عبدالکریم بات کر رہا ہوں۔ والدہ نام حنیفہ ہے، مجھے نگینہ پتہ کرنا نگینہ۔ جی اچھا عبدالکریم، کہاں سے بات کر رہے ہیں یہ تو بتا دیجئے۔ کراچی سے بات کر رہا ہوں۔ کراچی سے، اور آپ نگینہ آپ نے اپنے نام کا منتخب کروانا ہے۔ جی چشتی صاحب کچھ پوچھیں گے آپ؟ عبدالکریم بھائی، نگینے کے لیے آپ نے صرف پوچھا ہے تو نگینے جو ہیں آپ کے نام سے 4 ہیں، اوپل ہے، مرجان، عقیق، یاقوت۔ اب دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ان چاروں میں سے بہتر کون سا ہے، تو اس میں بھلے آپ پھر مجھے پروگرام کے بعد میرے نمبر پہ کال کر کے پوچھ لیجئے گا، میں آپ کو بتا دوں گا کہ ان میں سے زیادہ بہتر کون سا ہے۔ وہ آپ پہنیے، اللہ تعالیٰ مدد فرمانے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ کے فضل سے مہربانی ہوگی آپ کے ساتھ۔ تو وہ بات کر رہے تھے، جی تو میں پریشان، سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن اس دور نے سمجھا دیا ہمیں۔ بالکل بالکل، گھر گھر میں کیبل لگی ہوئی ہے، حقیقت فلم چل رہی ہے، ماں بھی بیٹھا ہے، باپ بھی بیٹھا ہے، بہنیں بھی بیٹھے ہیں، صحیح بالکل، تو سمجھ میں آیا کہ یہ آقا کا فرمان صحیح، کبھی غلط تو ہو ہی نہیں سکتا۔ مسجدوں میں امام صاحب جماعت کھڑی ہونے سے پہلے بار یہ تلقین کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنے موبائل فون بند کر دیجئے، سائلنٹ کر دیجئے، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی ضرور بچتا ہے۔ تو یہ اس دور نے ظاہر کر دیا، جی بالکل، یہ دور ہر چیز ظاہر کر رہا ہے ہمارے سامنے، وقت عجیب و غریب آ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فضل میں رکھے، اللہ فضل ہی چاہیے اللہ کا، فضل میں ہی رکھے اپنے پروردگار ہمیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ بچوں کو گھر میں ایسی تربیت دیجئے کہ وہ راغب ہو دین کی طرف۔ بالکل بالکل، قرآن پاک تو گھر میں پڑھا ہے، بہت اچھے لحاظ میں ہم نے ڈھانپ کے رکھا ہوا ہے، پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس، تو بابا پھر وہاں ماحول تو ایسا ہی ہوگا نا۔ جب اللہ کی طرف راغب ہوں گے، اللہ سے مدد مانگیں گے تو اللہ آٹومیٹکلی مدد کرے گا۔ بالکل، اور حقیقت میں کیا ہے کہ چشتی صاحب آپ میری بات کی تصحیح کیجئے گا، کیا ماں باپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی حفظ دی ہے
کہ اپنی اولاد کو ایک لمحے میں پہچان لیتے ہیں کہ یہ غلط راہ پہ جا رہا ہے، ایسے ہی ہے؟ جی بے شک اللہ رب العزت کا نظام ہے. اصل میں ہم اس وقت 60 کے پیٹے میں ہیں، بالکل ٹھیک ہے. جو 60 سال کی زندگی گزاری تو پورے وہ سسٹم سے ہو کر آئے ہیں. بالکل. اب بچہ اگر ہمارے سامنے کوئی ایسی ایکٹنگ کرے یا جھوٹ بولے تو ہم فوراً پکڑ لیتے ہیں اس کو کہ یہ یہاں پہ جھوٹ بول رہا ہے، یہاں پر یہ غلط ہے. وہ کیونکہ ہم نے وہ زندگی گزاری ہوئی ہے، گزار کے یہاں تک پہنچے ہیں، تو اللہ نے بالخصوص بھی ایسی حص رکھی ہے ماں باپ کے اندر کہ وہ پہچان جاتے ہیں. اور ویسے بھی اگر ہم یہ بات کر رہے ہیں تو ماں باپ کا خود کا عمل بھی ایسا ہونا چاہیے جو اولاد دیکھ کے سیکھے، اچھی تربیت کے حوالے سے. بالکل ایسا ہی ہے. میرا چھوٹا بھائی فوت ہو گیا، اس کی چھوٹی بچی تھی، اچھا اس کے 5 بچے وہ میرے پاس ہیں، میں اڈاپٹ کیا میں نے ان کو. تو چھوٹی بچی ہے اس کی، وہ ماشاءاللہ ابھی 1.5 سال کی ہے. آپ یقین کیجئے کہ وہ ہمیں جب دیکھتی ہے نماز پڑھتے ہوئے تو قسم والی بات ہے وہ اسی طرح سجدے کر رہی ہوتی ہے جائے نماز پہ آگے. تو یہی چیز ہوتی ہے نا، بچوں کو اگر ہم گرون اپ ایج سے ہی اس سسٹم میں لائیں گے تو انشاءاللہ وہ نیک بھی بنیں گے، اچھے بھی بنیں گے. بالکل. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں چنیوٹ سے، کون اور کیا پوچھنا چاہتے ہیں یہ جانتے ہیں ہم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام نوشابہ ہے. نوشابہ، جی نوشابہ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ میں نے اپنی سسٹر کے بارے میں پوچھنا ہے. سسٹر کا نام دیہا زوار ہے. اچھا صحیح. والدہ کا نام بھی بتا دیں پہلے. والدہ کا نام شیری. صحیح. جی کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ اچھا وہ 28 ایئرس کی ہو گئی ہیں، ان کی شادی نہیں ہو رہی. اچھا جناب، شادی نہیں ہو رہی. ہم لوگ بہت پریشان ہیں. کسی نے کہا تھا یاقوت پہنے، ہم نے وہ یاقوت بھی پہنا ہے. ایک یلو کلر کا نگ ہے وہ بھی کسی نے کہا ہے، وہ بھی پہنا ہے. جی چشتی صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ بہت سے ٹوٹکے کر کے دیکھے ہیں، تو برائے مہربانی اگر آپ کچھ بتا سکتے ہیں. جی بیٹا ہم بتا دیتے ہیں آپ کو. گزارش یہ ہے کہ سورہ والضحیٰ ہے، اس کی پہلی 2 آیات یہ اس بیٹی کو بولیں کہ 63 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھے، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ کوشش یہ کریں کہ رات کو سونے سے پہلے سورہ حشر کی جو آخری 2 آیات ہیں ایک تسبیح کیا کیجئے. نگینہ جو ہے اس کے لیے اگر اوپل اور زمرد میں سے کوئی ایک پہنا جائے یہ پہنا دیجئے. باقی اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے. اللہ مسبل الاسباب ہے، جو اس بچی کے لیے بہتر ہے، جو اس کے حق میں بہتر ہے، اللہ اپنے فضل سے اس کے لیے وہ نیک رشتہ عطا فرمائے گا. یقین رکھیے انشاءاللہ تبارک تعالی اللہ مدد کرے گا. اس تمام چیزوں کو آپ اگر یکسوئی سے کریں گی، یقین کے ساتھ کریں گی، تو انشاءاللہ آپ دیکھ لیجئے چند دنوں میں ہی اللہ ایسے اسباب پیدا فرما دے گا کہ آپ کو اس میں خوشی ملے گی. چشتی صاحب یہ تو چلیں ان کی بہن کا مسئلہ ہو گیا رشتے کے لیے. اچھا کوئی ایسی دعا یا وظیفہ یا کلام مطلب اللہ تعالیٰ کا نام اس میں الہی ہماری ایسی بہنوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے جو بغیر کسی وجہ کے بس رشتہ نہیں ہو رہا ہوتا، شکل صورت بھی اچھی ہوتی ہے، تعلیم بھی ہے، سب کچھ نہیں ہو رہا ہے، تو ان کے لیے آپ کچھ ایسا بتائیں کہ وہ پڑھ لیں. میں نے عرض کیا نا یہی 2 آیات جو میں نے بار بتا رہا ہوں بہت مجرب ہیں. انشاءاللہ تعالی پڑھتے رہیں، کوشش کریں کہ چلتے پھرتے بھی پڑھتے رہیں. چھوٹی سی آیتیں ہیں 2، آپ کو اتنی بڑی نہیں ہیں، لیکن کرنے سے اللہ سے جب بار بار میرے مرشد عالی مرتبہ یہی فرماتے ہیں کہ جب آپ دروازہ بار بار کھٹکھٹاؤ گے بالآخر کھلے گا. بالکل. تو رب انشاءاللہ تعالی کرم فرمائے گا، لیکن یقین کے ساتھ اسے کرتے رہیے. تھک کے بیٹھ نہیں جائیں کہ بس ہو گئی یار اب میں نے اتنا پڑھا. کچھ بھی لوگ کرتے ہیں، ہمیں فون کر کے بتاتے ہیں یہ بھی پڑھتے ہیں، ہم نماز کی 5 گنا نماز پڑھتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں. بھائی نماز تو فرض ہے آپ کے اوپر، وہ تو کسی حالت میں ہی معافی نہیں ہے. اب وہ نماز کو بھی ایسے جتلا رہے ہوتے جیسے رب پہ احسان کیا جا رہا ہے، نعوذ باللہ. وہ تو فرض ہے آپ پہ، وہ آپ نے ہر حالت میں پڑھنی ہے. باقی مزید تسبیحات جب آپ کریں گے تو ان کی برکات سے اللہ اپنا فضل فرما دیتا ہے. بالکل فرماتا ہے، کیوں نہیں. صحیح. ناظرین چشتی صاحب سے جو ہم معلومات لیتے ہیں حقیقت میں وہ ہم سب کے علم میں اضافہ ہوتا ہے، اور بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو ایک کال پہ پوچھی جاتی ہیں اور بہت سارے لوگوں کو اس کے جوابات مل جاتے ہیں. اچھا چشتی صاحب نگینے آپ دیتے نام کے اعداد کے حساب سے، تو اس پہ جیسے اگر کوئی آپ نے نگینہ دیا پہننے کو، رنگ اس کا ہلکا ہے، کیا ایسا ہوتا ہے کہ جب اس کی بیماری دور ہو رہی ہو یا پھر اس پہ اثر پڑ رہا ہو تو اس کا رنگ بدلتا ہے؟ دیکھیں اس میں 2 کنڈیشنز ہوتی ہیں. جی. ایک ہوتا ہے
हल्का कलर है गहरा हो जाए, सही, वो अलामत कुछ हो रहे हैं। अगर वो कलर बिगड़ जाए जी जी जी, तो वो हमने जो पढ़ा है, जो सुना है, जी जी, जो हमारे इल्म के मुताबिक है कि 3 हालात होती हैं पत्थर की। अगर वो अपना रंग फेड कर दे तो उसका मतलब यही खुदा न खास्ता कोई तकलीफ आपके साथ इसने अपने ऊपर ली, सही, या चढ़क जाए या फिर गुम हो जाए, ये सूरतें होती हैं सही इसमें। सही। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? अभी मेरा नाम खादिम शाह लाहौर से गल कर रहे हैं। आपकी आवाज नहीं आ रही, पहले टीवी का वॉल्यूम बंद करें और दोबारा बताइएगा अपना नाम। खादिम हुसैन। अच्छा जी, क्या पूछना चाहते हैं जी? आप? क्या बात, मतलब क्या मालूम करना चाहते हैं? अभी मैं पूछना चाहना, मेरा ना कारोबार नहीं है। अच्छा, कारोबार नहीं है। वालदा का नाम बताइए। हमीदा मिली, और मेरा कारोबार मैं करता भी पिया है, पर जरा ना मेरे से बहुत ही यानी कि ना मुश्किल घटी जा रही है, और दूसरे नंबर पर जना दिन ब दिन कर रही ही जा रहे हैं। जी खादम भाई, सुना है आपकी बात को, सुना है हमने। कारोबार के एतबार से आप बता रहे हैं कि कारोबार भी नीचे जाता जा रहा है। गुजारिश यही है कि जहां आप कारोबार कर रहे हैं उसके लिए फिर हम बिलखुसूस लोह भी बना के देते हैं, वो लगाने के लिए होती है। लेकिन जो लुबे लुबाब सारी बात का वो यही है कि नमाज की पाबंदी के साथ कोशिश करें कि सूरह बकरा मुकम्मल एक दफ़ा एक नशिस्त में वहाँ पढ़वाई जाए। और जब आप दुकान खोलने से पहले 63 मरतबा सूरह हशर की आखिरी 2 आयत ये पढ़ के अल्लाह पाक की बारगाह में इल्तिजा दुआ करके खोलें। इंशाअल्लाह चंद दिनों में आप देख लीजिएगा, अल्लाह अपना फजल फरमाएगा। आमीन। आरसी से साहब दुआ करा दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ रब्बे अज़्ज़ व जल, तेरा कलाम तेरी रज़ा से जो हमने लोगों को पढ़ने के लिए बताया, ए पाक परवरदिगार तू अपना फ़ज़ल फरमा के उसमें तासीर पैदा फरमा दे, ताकि उनके पढ़ने से उनके मसाइल हल हो जाएं। ए रब्बे अज़्ज़ व जल, हमें मुआफ़ फरमा दे, हमारी माफ़ी को कबूल फरमा। ए रब्बे करीम, इस मुल्क पे अपना फ़ज़ल अता फरमा दे। ए रब्बे अज़्ज़ व जल, इस मुल्क की जो भी फोर्सेस हमारी हिफाजत फरमा रही हैं रब्बे करीम, तो उनकी हिफाजत फरमा दे। बीमारों को शफ़ाए कुल्ली अता फरमा, बे औलादों को नेक औलाद नसीब फरमा। ए अल्लाह, हम सब पे अपना फ़ज़ल अता फरमा दे। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ व नूर अर्श व ज़ीनत फ़र्श सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व ज़ुर्रिय्यति अजमाइन बिरा या अर्हमुर राहिमीन ला इलाहा इल्लल्लाह। खलीफा कारी अरमान अरशद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपके मसाइल का हल बता रहे थे। अरमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और आपने जो इतनी तफसील से हमें बताया, हमारे इल्म में यकीनी तौर पर इजाफ़ा हुआ। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम यकीन का वक्त अपने अख्ताम की तरफ है। जब हम आपके साथ दोपहर में लाइव होते हैं, दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक हर बुध और हफ्ता, तो आप हमारा ये प्रोग्राम रात में रिपीट में देख सकते हैं 2 बजे से 3 बजे तक। प्रोग्राम यकीन से अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया मोइन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।